बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी तो व्यूअर्स अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे। आज के व्लॉग में हाजिर हूँ। जी तो आज सिंपल जैसे कमरे की सफाई से रूटीन शुरू कर रहे हैं और आज के टॉपिक में मैं आपसे पूछना चाहूँगी कि क्या ये जो यूट्यूब पे प्रमोशन करवाते हैं ये करवानी चाहिए या कि नहीं करवानी चाहिए, मतलब इससे कोई फ़ायदा होता है? अगर कोई मेरी बहन जो सुन रही है जिसने मतलब अपने चैनल की प्रमोशन करवाई है तो वो ज़रूर मुझे इस बात के बारे में बताए क्योंकि जहाँ तक मेरी राय है, अगर आप अपने चैनल की प्रमोशन करवाते हैं और लेकिन आपका अपना कंटेंट इतना अच्छा नहीं होता या कि आप रेगुलर नहीं होती आप, तो अब आप खुद इतनी मेहनत नहीं कर रही तो वहाँ पे आपको प्रमोशन से इतना फ़ायदा क्या होगा। लेकिन इसके बरक्स अगर आप खुद से मेहनत करें, मतलब रेगुलर रहें, कुछ भी मतलब उसको आप जैसे भी है ना वीडियो मतलब हर किस्म की खुद बनाएं खुद करें, तो उसके बाद आपकी मेहनत का आपको अजर मिलेगा। लेकिन अगर सिर्फ आप प्रमोशन पे करें, प्रमोशन पे ये होगा मेरे हिसाब से कि एक दो दिन दूसरों की ऑडियंस आती है, आपको चेक करती है, विजिट करती है, तब तो आपके व्यूज़ बढ़ जाते हैं। लेकिन अगर उसमें से कुछ व्यूअर्स को आप की मतलब वीडियो अच्छी लग रही है, समझ आ रहा है या उनके मुताबिक आपका जो क्या कहते हैं कंटेंट है, फिर तो वो आपको देखेंगे। लेकिन अगर आपका कंटेंट उनकी समझ में नहीं आ रहा, जिस बंदे ने आपकी प्रमोशन किया उनका कंटेंट बिल्कुल हट के है इससे, अब एक व्लॉगिंग करता है बंदा, वो आपकी जो क्या कहते हैं सिलाई वगैरह की कोई भी ऐसे की टिप्स के बारे में वीडियो को प्रमोट करता है, लेकिन उससे दूसरों को इंटरेस्ट नहीं है तो वो कैसे आपकी वीडियो देखेगा। तो अगर हो सकता है कुछ लोगों को फ़ायदा भी हो, लेकिन मैं यही जानना चाह रही थी कि क्या आप लोगों ने कभी जिन्होंने प्रमोशन करवाई है उनको इसका मतलब परमानेंट फ़ायदा रहता है या बस 2-4 वीडियोज़ में ही उसका फ़ायदा होता है? तो क्योंकि 2-4 वीडियोज़ का तो फिर कोई फ़ायदा नहीं। तो ये मेरा आज के ज़हन में ना एक सवाल था कि अगर ये फ़ायदेमंद है तो ज़रूर करवानी चाहिए, अगर नहीं तो फिर तो ये एक सबने मतलब काम ही बना लिया है। अगर सीखने के बारे में होता है, कुछ चैनल्स पे मैंने देखा है ऐड चल रही होती है कि हमसे यूट्यूब सीखें आप, तो उसके लिए वो आपसे फ़ीस भी लेते हैं। लेकिन फ़ीस अगर आप सीखना चाह रहे हैं तो हर चीज़ जो है यूट्यूब पर वैसे ही पड़ी है। आपको अगर कहीं से थंबनेल बनाने का तरीका आपने सीखना है, एडिटिंग का तरीका सीखना है, तो वो हर चीज़ आपको यूट्यूब पर वैसे ही फ्री ऑफ कॉस्ट मिली है। क्योंकि मैंने भी 2-1 कोर्स ना इसी तरह के सुन के मतलब कि चलो ठीक है मैं करती हूँ, तो मैंने 2-1 कोर्स स्टार्ट किए थे। लेकिन उन कोर्सेज़ में भी इतना कुछ नहीं बताया गया था, वो तो बिल्कुल एक फ़ेक ही कह लें कि निकले। उसमें तो बस एक ऐसे जैसे एक बंदा लेक्चर दे रहा है, तो वो लेक्चर ही दे रहे थे। उससे अच्छा अगर आप यूट्यूब पर खुद मतलब सर्च करके अपने मुताबिक आपको कोई चीज़ समझ नहीं आ रही पहले, क्योंकि अगर आप रेगुलर मोबाइल यूज़ करती हैं या कुछ कंप्यूटर कोर्सेज़ वगैरह किए हैं तो आपको कुछ ना कुछ तो आता होगा। लेकिन अगर आप मेरी तरह बिल्कुल, मैं जैसा कि मैंने कहा ना कि मैं बिल्कुल भी पहले मोबाइल यूज़ नहीं इतना करती थी, ना तो मुझे ऐप्स के बारे में पता था, ना मुझे मतलब किसी चीज़ का नहीं पता था। अब जब मैं मोबाइल इस्तेमाल करती हूँ तो बहुत सी चीज़ों का, बहुत सी चीज़ें सर्च कर के कि अब मुझे पता चल गया है कि कैसे थंबनेल क्या है। मुझे इन चीज़ों के बारे में पता ही नहीं था कि वाटरमार्क, यहाँ तक कि आप देख लें कि मैंने शुरू की वीडियो में जब कैप कट यूज़ किया था ना, तो वहाँ पे एंड पे वाटरमार्क आता था, मुझे वो नहीं पता था कि उसको ख़त्म कैसे करना है। तो मतलब ये छोटी-छोटी बेसिक चीज़ें हैं, अब अगर आप करना शुरू करें, तो अब मैंने जो 2.5 साल इस पे लगाया ना, वो अभी तक मैं बस सीख ही रही हूँ कि वीडियो कैसे बनानी है, कैसे इसने करना है। तो ये होता है कि अगर आप मतलब ज़हन में आपके सवाल आ रहा है, सोच रहे हैं कि मैं अपनी चीज़ को बेहतर बनाने की कोशिश करूँ, अपना कंटेंट तो आपके पास चलिए अच्छा है, डेली व्लॉग बना रहे हैं, कुछ भी कर रहे हैं, कंटेंट तो आपके पास अच्छा है, लेकिन अगर आप उसको भी बाद में उसको एडिट कैसे करना है, उसको इम्प्रूव करना चाह रहे हैं, तो अगर तो आपको कुछ करने की मतलब है ना कि हिम्मत है, सोच है कि मैं अपना ये बेहतर करूँगी, तो आप यकीनन कर लेंगे। लेकिन अगर आप सिर्फ वहाँ पे 2-4 वीडियोज़ बनाई, 8-10 बनाई और डीमोटिवेट हो गए और छोड़ दिया, चले जी ये तो बहुत मुश्किल काम है। हाँ, कभी-कभी होता है, मेरे साथ भी होता है, या कभी-कभी ऐसा होता है कि अल्लाह ना करे घर में कोई ऐसी इमरजेंसी आ जाती है
کہ پچھلے دنوں میں مطلب بالکل بھی ریگولر نہیں رہی، کسی کی ڈیتھ ہو گئی تھی یا کبھی خود انسان بیمار ہو جاتا ہے، تو ایسے کیا ہوتا ہے تو وہاں پہ آ کے نا دوبارہ وہ جو اتنی محنت چینل پہ کی ہوتی ہے نا وہ ساری پھر صفر پہ آ جاتی ہے، پھر دوبارہ سے شروع کرنا پڑتا ہے۔ تو اگر تو آپ خود کو موٹیویٹ کرتے رہیں کہ نہیں، اگر ویوز کم بھی آ رہے ہیں تو کوئی بات نہیں، انشاءاللہ ایک دن ہمارے ویوز ہم بھی کامیاب ہوں گے۔ اب جو بہت کامیاب لوگ ہیں آج کے دور میں، اگر کچھ جو بڑے یوٹیوبر ہیں جن میں میرے حساب سے عالیہ مبشر بھی بہت اچھی ہیں، مریم پرویز ہے، اور مطلب بہت سی ہیں ایسی جنہوں نے دیکھے کہ شروع میں جب محنت کی تھی اور ان کو 7-8 سال ہو گئے ہیں۔ اب تراب خان ہے، تو مینیا ATF ہے، مطلب کتنی ایسی ہیں کہ جنہوں نے محنت، انہوں نے 7-8 سال کی محنت ہے، ان کے پاس اس عرصے کا تجربہ ہے۔ اب جیسے ہم کہیں جاب کرتے ہیں تو اس کے تجربے کی بیس پہ پھر آپ کو اس کی پے سیٹ کی جاتی ہے اس حساب سے۔ اب ہم نے اگر کسی بندے کو بالکل کچھ نہیں آتا، میرے جیسا بندہ سیکھ کے آ کے جائے، تو اس کو یہ تو نہیں ایک دم سے سٹارٹ نہیں مل جائے گی۔ اب جب میں سیکھ کے کام مطلب اچھا کام ہو جائے گا تو پھر انشاءاللہ ہمارا چینل بھی مونیٹائز ہو جائے گا، اس پہ ویوز اچھے آنے، تو اس کا ہمیں نا پھر خود ہی پتہ چل جائے گا جب ویوز اچھے آئیں گے کہ اب ہمارا نا کام بہتر ہو گیا ہے۔ تو اگر اسی طرح اگر کیونکہ کبھی کبھی ذہن میں آتا ہے کہ چلیں شاید میں بھی پروموشن کروا لوں، اس سے کوئی فائدہ ہو جائے، یا پہلے آتا ہوتا تھا کہ اگر آپ نے سبسکرائبر خریدنے ہیں یا واچ ٹائم خریدنا ہے، یہ تو بالکل ایک مطلب کہتے ہیں نا فیک بات ہے۔ اب میں ایک چینل دیکھتی تھی نونزے، شاید آپ نے بھی دیکھا ہو، اس میں وہ بتا رہی تھی کہ میں نے واچ آورس بھی خریدے تھے لیکن اس کے بعد بھی ان کو کوئی مطلب فائدہ نہیں ہوا۔ وہ تو خود بتا رہی تھی کہ میں نے یہ غلطیاں کی تھی، سبسکرائبر بھی خریدے تھے تو لیکن اس کا بھی کوئی فائدہ نہیں ہوا۔ اگر یہ لیکن آج ماشاءاللہ سے پھر انہوں نے کہا میں دوبارہ سے میں نے محنت کی اور اب ماشاءاللہ سے وہ اتنی مطلب ان کے 100 کے سے ابو ہی مطلب فالوورس ہیں۔ تو یہی ہے کہ مین اس میں جو پوائنٹ ہے نا وہ ہمارا محنت ہے اور بعد میں صبر ہے، کیونکہ مطلب کرتے جائیں، محنت کرتے جائیں اور محنت کے بعد صبر کریں کہ انشاءاللہ ایک دن ہم ضرور کامیاب ہوں گے۔ تو میں بھی یہ سوچ کے لگی ہوئی ہوں، بس آپ سے یہی سوال پوچھنا چاہ رہی تھی، ضرور میری اگر کوئی بہن دیکھ رہی ہے تو مجھے بتائے اور اس بارے میں گائیڈ کریں، یا کچھ اگر پروموشن کے لیے کچھ بس یہ ہے کہ انکم کا ذریعہ بنایا ہوا ہے کہ جی آپ کا تو چینل چل گیا ہے، اب دوسروں کو بس ایک وہ دکھا کے کہ نہیں اب ہم آپ کی پروموشن کریں گے۔ تو کیونکہ میں نے دیکھا ہے جنہوں نے پروموشن کی ہوتی ہے وہ نیچے سے نا چینل کا وہ ہٹا دیتے ہیں اس کا نام کہ انہوں کا یہ میسج آیا، لیکن وہ چینل کا نا نام ہٹا دیتے ہیں تاکہ بندہ دیکھے تو صحیح۔ میرے ذہن میں تو یہی ہوتا ہے کہ دیکھے تو صحیح، پہلے ان کے چینل پہ کتنی ایک ویڈیو پہ ویوز آتے تھے اور اب ان کے کتنے ویوز آتے ہیں، لیکن اگر وہ بس محنت چھوڑ کے تو اس پروموشن پہ بیٹھ جائیں کہ جی اب میرا چینل گرو کر جائے گا، تو میرے حساب سے یہ نہیں ہوگا۔ تو اس کے ساتھ ہی آج کا میرا یہ چینل ٹاپک یہیں پہ میں ختم کر رہی ہوں، اور ساتھ میں نے بچوں کے لیے کھانا بنایا تھا شام کو بچوں کے لیے، اور بہت مزے کی سارے دن کی روٹین جو تھی وہ میں نے آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کی۔ اگر یہاں سے آپ کو کوئی بھی میری بات اچھی لگے یا کہ ویڈیو اچھی لگے تو ایک پیارا سا کمنٹ کر دیجیے گا، اور اگر میرے چینل پہ نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ ایسی بہت ساری ویڈیوز لے کے ڈیلی روٹین لے کے میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوتی رہوں گی۔ پھر ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں، جب تک کے لیے اللہ حافظ، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔